बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम हाज़िर खिदमत हूँ आज के अखबारात, ख़बरों, तबसरों और तज्ज़ियों के साथ। और आप हमारा सोशल मीडिया चैनल देख रहे हैं समी इब्राहिम ऑफिशियल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी अहम खबर आ रही है। एक नया बेंच बना दिया गया है, 6 मेंबर बेंच, जो तौहीन अदालत के मामलात और वो जो मामलात मंसूर अली शाह साहब का बेंच देख रहा था, जिसने फ़ैसला रिज़र्व किया, अभी तक सुनाया नहीं, 2 मेंबर बेंच, वो उन मामलात को देखेगा। एक रातों रात एक नई एप्लीकेशन दी गई एडिशनल रजिस्ट्रार की जानिब से, और जो अबूरी हुक्म था इन 2 जजेस का, इस बेंच का, उसको रोकने की इस्तदा की गई। रातों रात बेंच भी बन गया और 6 मेंबर जज भी इसमें आ गए, यानी 6 जजेस भी जस्टिस जाहिया अफरीदी ने इसमें लगा दिए। अब आप ज़रा सोचिए कि जहाँ पर इन जजेस की अपनी बका का मसला है, रातों रात बेंच बनते हैं, रातों रात जजेस सारे शामिल हो जाते हैं और फिर वो अपने इंस्टीट्यूशन को बचाने की कोशिश करते हैं। क्या कभी अभी किसी ने उन हज़ारों कारकुनों का नोटिस लिया जो गिरफ़्तार पड़े हैं, जिनके ऊपर 9-9, 10-10 मुकदमे कायम कर दिए गए हैं? घरों में जिस तरह घुसकर औरतों, बहनों, बच्चों को मारा पीटा गया, किसी अदालत ने उसकी तरफ नहीं देखा। और इमरान खान का जो फ़ैसला है, जो उनकी बरियत की दरख्वास्त है, वो एक लगा दी गई है जूनियर तरीन जज को, जो एएनएफ का प्रोसिक्यूटर रहा है, जिसने सब कुछ मिलकर किया। तो जिसको राना सनाउल्लाह कहते हैं कि गौहर नायाब हैं। इन मामलात पर जो महंगाई है, बेरोज़गारी है, जो फॉर्म 47 के ज़रिए एक जाली हुकूमत मुसल्लत की गई है, आवाम का मैंडेट चुराया गया, अदालत इस मामले पर कभी नहीं बैठती। मंसूर अली शाह साहब इस वक्त जो काम कर रहे हैं, अपनी अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं, जिसको वो आइन और कानून की हुक्मरानी और अमलदारी का नाम देते हैं। हो सकता है वो ठीक भी हो, लेकिन मैं ये कहूँगा यहाँ पे कि काजी फ़ायज़ ईसा को पाकिस्तान पर मुसल्लत करने में मंसूर शाह साहब का बड़ा किरदार है। मैं अभी वो टाइम नहीं है, मैं उसको डिस्कस नहीं करना चाहता, लेकिन ये जो बेंच बनाया याहिया अफरीदी ने, ये इसलिए तो नहीं बनाया कि वो 26वीं आईनी तरमीम को फ़ारिग कर दें या कोई उस मुल्क में कानून की अमलदारी हो। वो तो ख़ुद क्योंकि अब ज़द में आ रहे हैं, तौहीन अदालत हो सकती है। हालांकि कहा मंसूर अली शाह ने कि मैं तौहीन अदालत हम नहीं देखेंगे, ना हम करेंगे, प्रोप्राइटरी ये डिमांड करती है। लेकिन क्या जूरी कमेटी जो है, प्रोसीजर कमेटी, क्या वो जुडिशल ऑर्डर को वापस ले सकती है? ये मामला हमें सेटल करना होगा। तो वेरी इंटरेस्टिंग ये एक जो बात है, अब इसको तो ज़ाहिर है हक सच की लड़ाई कहा जाएगा और बज़ाहिर लगती भी है, लेकिन हम सबको पता है कि इसके पीछे क्या चीज़ें हैं और कैसे हैं। लेकिन बहरहाल देखते हैं आज क्या वो 2 मेंबर बेंच फ़ैसला सुनाता है, या जो नया बेंच आया है 6 मेंबर, उसमें जस्टिस शाहिद वहीद हैं, जस्टिस अतर मिनुल्लाह भी हैं, मुसरत हिलाली है, मंदोखेल है तो वो मोहम्मद अली मज़हर है, तो अब हसन अज़हर रिज़वी हैं। तो अब क्या ये जज 3-3, यानी 6 मेंबर बेंच है, 3 का फ़ैसला एक होगा, 3 का फ़ैसला दूसरा होगा, फिर क्या ये रेफरी जज के पास जाएगा, क्या ये फुल कोर्ट की जानिब जाएगा? बड़ा अहम दिन है आज का भी। और अगर आज अतर में फ़ैसला सुना दिया मंसूर अली शाह साहब ने, तो फिर क्या होगा? क्या जो मंडे वाले दिन 27 जनवरी को ये जो 6 मेंबर बेंच एडिशनल रजिस्ट्रार की जो दरख्वास्त है अबूरी फ़ैसले के ख़िलाफ़ और तौहीन अदालत की कार्रवाई के हवाले से, क्या उस पर कोई आज वो उस पर क्या फ़ैसला करता है? हालांकि एडिशनल रजिस्ट्रार के बारे में और जजेस के बारे में ये कह दिया था बेंच ने कि हम कोई उनको नहीं दे सकते, हम नहीं देंगे, प्रोप्राइटरी डिमांड करते। लेकिन एक बड़ा अनईजीनेस थी उस वक्त, ख़ास तौर पर जर्नलिस्ट के कैंप में, क्योंकि आपको पता है वो भी इसी तरह बटे हुए हैं और वो खबरें बनवा रहे थे। ये कह रहे थे कि नहीं, ये जो इन्होंने कहा है कि कमेटी को हम नोटिस दे सकते हैं, धमकी, मंसूर अली शाह की याहिया अफरीदी को धमकी कि ये आप बनाएं सब कुछ। तो वो अपना एक एजेंडा वो भी चल रहा है। और माशाल्लाह जो खफा होते हैं लोग बड़े, अगर उनसे हम कुछ कहें तो बात तक नहीं करते। लेकिन बहरहाल दिस इज़ व्हाट इज़ हैपनिंग। इसका पाकिस्तान के लोगों के मसाइल से कोई तल्लक नहीं है इस जंग का। इनमें से कोई भी जीत जाए, असल आपने जो जंग जो पाकिस्तान के लोग लड़ रहे हैं, कि जो सबसे उनका महबूब लीडर है, जिसको 90% लोग चाहते हैं, जिसका मैंडेट चुराया गया, वो जेल के अंदर है, उसकी बीवी जेल के अंदर है, हज़ारों वर्कर्स जेलों के अंदर हैं, कोई उसका नोटिस नहीं ले रहा। ये वो मामलात हैं जिन पर
عوام نے اپنے حقوق کے لیے آگے بڑھنا ہے اور ان چیزوں کو لینا ہے۔ اب ایک اور بڑی امپورٹنٹ خبر ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ جو سرکاری افسران ہیں ان کی ترقی کا عمل پہلے بھی کوئی اتنا شفاف نہیں ہے۔ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ جونیئر آفیسرز جو 18واں گریڈ کا ہوتا ہے اس کو 20ویں گریڈ میں لگاتے ہیں اور پھر اس سے ہر طرح کا کام کرواتے ہیں، اور یہ ساری بیوروکریسی کی مدد سے ہی یہ مار دھاڑ کا سارا پروگرام چلتا ہے۔ اور اکثر جب پتہ چلتا ہے کہ فلاں وزیر اعلیٰ آ گیا تو یہ بیوروکریٹ آ گیا، یہ وزیر اعظم آ گیا تو یہ سامنے آ گیا، کیونکہ یہ انہوں نے اپنی لائلٹی ان افسران نے ڈالی ہوئی ہے سیاستدانوں کے پیچھے یا اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے۔ قانون اور آئین جو قائد اعظم نے کہا تھا کہ اگر قانون کے خلاف کوئی حکم ہو تو اس کو آپ مت مانیں، وہ اب بیوروکریٹس نہیں ہیں، یہ آپ تسلیم کریں گے۔ لیکن اب تو بالکل ہی اس کا بٹھا ہی بٹھا دیا انہوں نے۔ خواجہ آصف کو اور بلاول بھٹو کو سلیکشن اینڈ پروموشن بورڈ میں ممبر بنا دیا گیا، ان کو نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے، کیونکہ یہ جو ایک چارٹر آف ڈیموکریسی کے نام پر بے نظیر بھٹو اور نواز شریف نے جو ایک طوق مسلط کیا ہے پاکستان کے اوپر، پاکستان کے لوگوں پر، جو بنیادی طور پر چارٹر آف ہپوکریسی ہے، اس کے تحت اب آپ جو افسروں کی سلیکشن ہے، جو پچھلے کتنے عرصے سے سلیکشن بورڈ کا اجلاس نہیں ہوا اور بار بار پیپلز پارٹی کہتی تھی کہ ہم بہت خفا ہیں، افسروں کی ترقی نہیں ہو رہی اور کام کوئی نہیں ہو رہا، یہ حکومت کر نہیں رہی، بیکاز وہ اپنے افسران کو ترقی دینا چاہتے تھے جو ان کے لائل ہیں۔ تو اب انہوں نے کہا جی چھوڑیں آپ اس بات کو، اب سلیکشن بورڈ میں ہی ہم آ گئے۔ پہلے تو ہوتا تھا نا ایک پی ایس پی، سی ایس پی، محنت سے غریب گھر کا بچہ آتا تھا اور وہ پھر افسر جب بنتا تھا حق سچ کے لیے کھڑا رہتا تھا، قانون کے لیے کھڑا رہتا تھا، اور پھر یعنی وہ اگر وہ ایک پاکستان میں یہ چیز ایک نظر آتی تھی کہ بیوروکریسی میں کوئی انصاف، کوئی میرٹ کچھ ہوگا، لیکن اب تو اس کی پروموشن میں آ گئے ہیں بلاول بھٹو اور خواجہ آصف۔ تو آپ مجھے بتائیے اب جو بندہ ان کے یا ان کے ایم این ایز کے احکامات نہیں مانے گا اس کی کون سلیکشن کرے گا؟ اور ابھی بھی جن کی سلیکشن ہونی ہے وہ پورا نظام انہوں نے کنگڈم بنا لی ہے اور پورا نظام انہوں نے ہوسٹیج کر لیا ہے۔ اس میں آپ کے لیے، میرے لیے، عوام کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اب یہ ایک کنگڈم آف شریفیہ اینڈ زرداریہ بن گئی ہے، اور جو افسر ان کا تابعدار ہوگا اس کی آگے ترقی ہوگی، اور جو افسر کوئی حق سچ اور میرٹ کی بات کرے گا وہ اے ایس ڈی بنے گا، وہ خوار ہوگا، اس کی سسپینشن ہوگی، اس کو نکالا جائے گا۔ عملی طور پر یہ ہونے جا رہا ہے۔ تو یہ کوئی اچھی خبریں نہیں ہے۔ میں سویرے سویرے میں معافی چاہتا ہوں، آپ سے میں نے یہ خبریں آپ سے شیئر کی ہیں، لیکن کیا کروں، یہی ہیں۔ آج بہرحال سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ چلیں وہاں پر اگر کچھ کریکس ہوں گے، جو جس طریقے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں تو کوئی ونڈو آف اپرچونٹی نکلے پاکستانی عوام کے لیے۔ کوئی گروپ جو ہے وہ صرف بھلے اپنے مفاد کے لیے کام کر رہا ہے لیکن کچھ ایسا کام کرے جس سے پاکستان کے لوگوں کا اجتماعی فائدہ ہو جائے، تو دس از دا لاسٹ ہوپ۔ کیونکہ ایک بات منصور علی شاہ صاحب نے کہی جب یہ انہیں کہا گیا کہ یہ بینچ میں غلط طور پر فیصلہ آ گیا، یہ مقدمہ آ گیا، یہ تو جانا چاہیے تھا آئینی بینچ میں، تو منصور علی شاہ صاحب نے ہنستے ہوئے کہا کہ کچھ لوگوں کے ڈیزائن ہوتے ہیں لیکن کچھ منصوبے اللہ کے ہوتے ہیں، تو ان کو تو کوئی نہیں روک سکتا، اور وہ بس آ گیا ہے تو اب یہ کہانی شروع ہو گئی ہے۔ تو لیٹس سی کہ اگر آج منصور شاہ صاحب فیصلہ دے دیتے ہیں اور عقیل عباسی صاحب اور پھر عطر مین اللہ صاحب اور شاہد وحید صاحب اور حسن اظہر صاحب اور مسرت ہلالی صاحبہ اور کچھ لوگ، کچھ ججز، ان کے دلوں میں کوئی خوف خدا آتا ہے 25 کروڑ لوگوں کا، کوئی وہ احساس کر لیتے ہیں اور اپنے ذاتی فائدے کی اس جنگ سے نکل کے کوئی فل کورٹ بنتا ہے، 26ویں آئینی ترمیم پر کوئی ریویو ہوتا ہے، اور یہ جو عدلیہ پر بالکل انہوں نے کاٹ پھیٹ لگا دی۔ اور اب دیکھیں اب سلیکشن بورڈ میں افسران کے ساتھ بھی انہوں نے خواجہ آصف اور بلاول بھٹو کو بٹھا دیا ہے ترقی کے لیے، تو شاید کوئی اللہ تعالیٰ کوئی نکال دے کوئی صورت۔ بہرحال یہ ہے جناب، اور انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو دیں گے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک اللہ نگہبان۔